पाकिस्तान, अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का मेज़बान शहर इक़्तिदार दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बन गया। मशरिक़ वस्ता में अमन के क़याम के लिए शहर इक़्तिदार में मुज़ाकराती मेज़ सजाने की तैयारियाँ जारी। ईरान और अमरीका के आला सतह वफ़ूद जुम्मे को इस्लामाबाद पहुँचेंगे। ईरानी वफ़द की क़यादत स्पीकर बाक़िर कालिबाफ और वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची करेंगे। तर्जुमान वाइट हाउस कैरोलिन लेविट कहती हैं कि सदर डोनाल्ड ट्रंप मुज़ाकराती टीम की पाकिस्तान भेज रहे हैं। अमरीकी टीम में नायब सदर जेडी वैंस, नुमाइंदा ख़ुसूसी स्टीव विक्टॉफ और जैरेड कुशनर शामिल हैं। मुज़ाकरात का पहला दौर हफ्ते को होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुज़ाकरात के मकाम का दौरा किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और सिक्योरिटी हुक्काम भी वज़ीर आज़म के हमरा थे। रेड जोन को प्राइवेट गाड़ियों के लिए मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। गैर मुल्की वफूद की आमदोरफ्त की वजह से सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए जा रहे हैं। जुड़वा शहरों में आज और कल आम तातील होगी। अमरीका को फैसला करना होगा कि जंगबंदी करे या इसराइल के ज़रिए जंग में शामिल रहे। दोनों रास्ते एक साथ इख्तियार नहीं किए जा सकते। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का बयान। कहा, दुनिया लबनान में होने वाली हलाकतों को देख रही है। अब फैसला अमरीका के हाथ में है और आलमी बरादरी ये देख रही है कि आया वो अपनी जिम्मेदारियों पर पूरा उतरता है या नहीं। मुआहदे के तहत अमरीकी बहरी जहाज़, एयरक्राफ्ट और फौजी एहलकार ईरान के इर्द गिर्द मौजूद रहेंगे। जबकि किसी भी वजह से सूरत हाल गैर मुतवक्की हुई तो दोबारा हमले शुरू हो जाएंगे। ये हमले पहले से ज़्यादा बड़े और ताकतवर होंगे, जिसे पहले कभी नहीं देखा गया होगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक बार फिर धमकी। कहा, इस बात पर पहले ही इत्तफाक हो चुका है कि ईरान न्यूक्लियर हथियार हासिल नहीं कर सकता। अब नया हरमुज़ खोला और महफूज रहेगा। ट्रंप ने कहा, नेटो वहाँ नहीं था जब हमें उनकी ज़रूरत थी। अगर हमें दोबारा नेटो की ज़रूरत पड़ी तब भी ये नहीं होंगे। ग्रीनलैंड को याद रखें, वो नाक़िस तरीके से चलने वाला बड़ा बर्फ़ का टुकड़ा है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से इस्लामाबाद में अमरीकी सफ़ीर नेटली बेकर की मुलाकात। मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल और जंगबंदी के इक़दामात पर तफसीली बातचीत की गई। मुलाकात में पाकिस्तान के मजबूत सिफारती किरदार को सराहा गया। इस्लामाबाद में होने वाले आला सतही मुज़ाकरात के इंतज़ामात पर भी तबादला ख्याल हुआ। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस, स्टीव विक्टॉफ और कुशनर हमारे खुसूसी मेहमान होंगे। तमाम गैर मुल्की मेहमानों को हर लिहाज से फुल प्रूफ सिक्योरिटी की फराहमी का जामे प्लान मुरतब किया गया है। इसराइली फोर्सेस के हालिया हमलों में लबनान के 254 अफराद शहीद हो गए। लबनानी हुकाम ने आज मुल्क भर में यौम शोक मनाने का ऐलान कर दिया। इसराइली फ़ौज की जानिब से ईरान जंगबंदी नाफिज होने के बावजूद लबनान पर शदीद हमले जारी है। हमलों के बाद अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई, जबकि आवाम से खून के एहतियात देने की अपील। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ ने वाज़ेह किया कि बातचीत से पहले ही 10 निकाती तजावीज़ के 3 अहम निकात की खिलाफ वर्जी की गई। इस तमाम तर सूरत हाल में दो तरफा जंगबंदी या फिर मुज़ाकरात गैर माकूल हैं। दूसरी जानिब इसराइल की जानिब से गज़ा पर ड्रोन हमले में अल जज़ीरा का सहाफ़ी शहीद हो गया। अरब मीडिया के मुताबिक अल राशिद स्ट्रीट पर सहाफ़ी की गाड़ी को निशाना बनाया गया, जिसके बाद गाड़ी में खौफनाक आग भड़क उठी। अरब मीडिया ने इसराइली इक़दाम को बैनुल-अक़वामी क़वानीन और इंसानी इक़दार की खुली खिलाफ वर्जी करार दिया। नायब वज़ीर आज़म, वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फ़रहान की टेलीफोनिक गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं ने लबनान में जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर तशवीश का इजहार किया। मुस्तकिल अमन और इस्तेहकाम के लिए जंगबंदी पर मुकम्मल अमल दरामद और एहतराम पर जोर दिया गया। इसहाक़ डार ने पाकिस्तानी कोशिशों की मुसलसल हिमायत पर सऊदी हम मनसब का शुक्रिया अदा किया। पाकिस्तान की लबनान के खिलाफ इसराइली जाहिरियत की शदीद मुसम्मत। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि जाहिरियत के नतीजे में मासूम जानों का ज़िया और बुनियादी ढांचे की तबाही हुई। इसराइली इक़दामात ख़ित्ते में अमन इस्तेहकाम की कोशिशों को नुकसान पहुँचा रहे हैं। पाकिस्तान ने मुश्किल वक्त में लबनान की हुकूमत और अवाम के साथ गैर मुतज़लज़ल यकजहती का इरादा किया। आलमी बरादरी से फौरी इक़दामात का मुतालबा किया गया।
لبنان میں فوجی سرگرمیاں امن کوششوں کے لیے سنگین خطرہ بن سکتی ہیں۔ سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس کی تمام فریقین سے فوری طور پر کارروائیاں بند کرنے کی اپیل۔ حملوں کے نتیجے میں سینکڑوں شہری بشمول بچے ہلاک اور زخمی ہوئے ہیں، ساتھ ہی شہری بنیادی ڈھانچے کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ انہوں نے شہریوں کی بڑھتی ہلاکتوں پر تشویش کا اظہار کیا۔ فیصلوں کا اختیار فریقین کے پاس پاکستان محض سہولت کار ہے۔ چین نے روز اول سے فریقین کو تحمل سفارتکاری کا راستہ اختیار کرنے پر زور دیا۔ یہ سفارتکاری اور مکالمے کی فتح ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ مثبت سفارتکاری کو ترجیح دی۔ سعودی عرب، ترکی، مصر، قطر، چین اور دیگر ممالک کی مشترکہ کاوشوں سے جنگ بندی ممکن ہوئی۔ امریکہ میں سفیر پاکستان رضوان سعید شیخ کا CNN کو انٹرویو کہا کہ ایران جنگ بندی سے متعلق پاکستان کے مثبت کردار اور سفارتی کوششوں پر گفتگو خطے میں امن و استحکام کا مثبت اثر دنیا بھر کی سیاست اور معیشت پر ہوگا۔ پاکستان محض ایک سہولت کار ہے۔ ہم پوری دیانتداری سے کوشش کر رہے ہیں۔ پاکستان کے خلیجی ممالک کے ساتھ دیرینہ تعلقات ہیں۔ مودی پاکستان کو تنہا کرنا چاہتا تھا مگر خود تنہا ہو گیا۔ بھارت نے پاکستان کی ثالثی کو نظر انداز کر کے خود کو سفارتی طور پر کمزور کر دیا۔ BBC رپورٹ کے مطابق عالمی بحران میں پاکستان فعال اور بھارت غیر مؤثر کردار میں دکھائی دیا۔ پاکستان نے امریکہ، ایران، چین کا اعتماد حاصل کر لیا۔ بھارت نے جنگ بندی کا خیر مقدم کیا مگر پاکستان کا نام نہ لیا۔ مودی حکومت سفارتی توازن برقرار نہ رکھ سکی۔ دنیا بھر کے رہنما پاکستان کی ثالثی کی کوششوں کو سراہ رہے ہیں، جبکہ بھارت کی وزارت خارجہ نے مکمل خاموشی اختیار کی ہوئی ہے۔ ایران امریکہ مذاکرات کے تناظر میں سیکیورٹی اقدامات مزید سخت کر دیے گئے۔ اسلام آباد اور راولپنڈی ڈویژن کے 5 اضلاع میں کامبنگ آپریشن کا آغاز۔ پولیس، رینجر، CTD، انٹیلیجنس اداروں کا مشترکہ فریم ورک فعال۔ مقامی سطح پر سرچ، نگرانی، ریاستی کنٹرول کا مؤثر نفاذ کر دیا گیا۔ گھر گھر تصدیق، رہائشی معلومات اور نقل و حرکت کی نگرانی جاری۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ جاری۔ 100 انڈیکس میں 3000 سے زائد پوائنٹس کی مندی کے بعد تیزی، 900 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ۔ انڈیکس 1,66,000 کی سطح عبور کر گیا۔ ادھر عالمی مارکیٹ میں سونے اور چاندی کی قیمت میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ سونا $35 سستا ہو کر $4,718 فی اونس میں فروخت ہو رہا ہے۔ مسجد الاقصی کو 40 دن بعد دوبارہ کھول دیا گیا۔ اسرائیلی حکام نے صبح سویرے نمازیوں کو مسجد میں جانے کی اجازت دی، جس پر بڑی تعداد میں نمازی مسجد الاقصی پہنچے۔ اسرائیل نے مقبوضہ بیت المقدس میں مقدس مقامات کھولنے کا اعلان بھی کیا ہے۔ یاد رہے کہ ایران جنگ کے بعد اسرائیل نے مقدس مقامات کو بند کر دیا تھا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کویت پر ایران کی جانب سے 4 میزائل اور 42 ڈرون حملے۔ کویتی وزارت دفاع کے مطابق حملوں میں پیٹرولیم تنصیبات اور بجلی گھروں کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ قطر کا کہنا ہے کہ اس پر 7 بیلسٹک میزائل اور متعدد ڈرون حملے ناکام بنا دیے گئے ہیں۔ آپریشن حسب للحق میں افغان طالبان رژیم کی بدترین پسپائی۔ پاکستانی سیکیورٹی فورسز نے طالبان کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملا دیا۔ افغان میڈیا نے طالبان رژیم کی شرمناک ہزیمت کی تصدیق کر دی۔ جھڑپوں کے بعد طالبان نورستان اور کنڑ میں چوکیاں چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ افغان عوام فاقہ کشی کا شکار ہیں، جبکہ مقامی آبادی نے مدد کے لیے پاکستانی فورسز سے رجوع کرنے کا عندیہ دے دیا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔